अस्सलाम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं, वेबसाइट और रेडियो पर अभी हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अभी कुछ देर पहले इत्तला मिली है कि कोयटा में जरगून रोड पर पुलिस के ट्रक के करीब एक बम धमाका हुआ है, जिसकी तफसीलात अभी आ रही हैं। पाकिस्तान ने अमेरिका की जानिब से सिक्योरिटी इमदाद मुअत्तल किए जाने के बाद अमेरिका के साथ इंटेलिजेंस ताउन रोक दिया है और अफगानिस्तान ने पाकिस्तान में मौजूद अफगान पनाहगज़ीनों के क़याम की मुद्दत में 1 महीने की तौसीअ के फैसले पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा है कि 14 लाख पनाहगज़ीनों की वापसी इस कलील मुद्दत में मुमकिन नहीं है। बलूचिस्तान के वज़ीर आला नवाब सनाउल्लाह ज़हरी अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी हो गए हैं और उन्होंने अपना इस्तीफ़ा गवर्नर बलूचिस्तान को पेश कर दिया है। शिमाली कोरिया ने आइंदा पड़ोसी मुल्क जनूबी कोरिया में होने वाले सरमाई ओलंपिक्स के लिए अपने खिलाड़ी भेजने पर आमादगी जाहिर कर दी है। उस ईरानी ऑयल टैंकर में मंगल के रोज भी आग भड़क रही है, जो 3 रोज पहले चीन के मशरकी साहिल पर एक चीनी मालबरदार जहाज से टकरा गया था। और अमेरिका के सन 2016 के सदारती इंतखाबात में रूसी मुदाखलत की तहकीकात करने वाली खुसूसी कौंसल ने सदर से इंटरव्यू के इम्कानात पर बात के लिए सदर डोनाल्ड ट्रंप की कानूनी टीम से मुज़ाकरात किए हैं। ये थी वो शह सुर्खियां जिनकी तफसीलात हम पेश करेंगे। जैसा कि हमने आपको अभी खबर दी कि पाकिस्तान ने अमेरिका की जानिब से सिक्योरिटी इमदाद मुअत्तल किए जाने के बाद अमेरिका के साथ इंटेलिजेंस ताउन रोक दिया है। ताहम वज़ीर दिफा खुर्रम दस्तगीर खान का कहना है कि मुल्क की फ़ज़ाई हुदूद और ज़मीनी रास्ते इस्तेमाल करने की सहूलत मुअत्तल नहीं की गई है। इसकी मज़ीद तफसीलात क्या हैं जानते हैं मोहम्मद इश्तियाक से, जो हमारे नुमाइंदे हैं जी। अस्सलाम वालेकुम इश्तियाक। जी वालेकुम अस्सलाम। तो क्या खबर आई है आपके पास इस बारे में? जी, पाकिस्तान के जो वज़ीर दिफा है खुर्रम दस्तगीर, उन्होंने आज इस्लामाबाद में इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज में एक सेमिनार से खिताब किया और उसके बाद सवालात के जवाब देते हुए कहा कि पाकिस्तान ने अमेरिका के साथ इंटेलिजेंस और दिफा के शोबे में जो ताउन था वो मुअत्तल कर दिया। ताहम उन्होंने ये ज़रूर वाज़ेह किया कि अमेरिका को दी जाने वाली दीगर जो सहूलतें हैं, यानी फ़िज़ाई राहदारी और ज़मीनी जो रास्ते हैं जिनके ज़रिए अफगानिस्तान में तैनात अमरीकी अफवाज को इमदाद फराहम की जाती है, और वो सहूलत बदस्तूर बरकरार है और उन रास्तों के उस हवाले से किसी तरह की पाबंदी नहीं लगाई गई है। अब से थोड़ी देर कबल इस्लामाबाद में अमरीकी सफारत खाने के तर्जुमान ने वॉइस ऑफ अमेरिका की तरफ से पूछे गए एक सवाल के जवाब में कहा कि उन्हें अब तक पाकिस्तान की तरफ से इस हवाले से बाज़ाब्ता तौर पर आगाह नहीं किया गया है कि इंटेलिजेंस ताउन मुअत्तल किया जा रहा है। वजीर ये पाकिस्तान की तरफ से इक़दाम एक ऐसे वक्त सामने आया जबकि गुज़श्ता हफ्ते ही अमेरिका ने पाकिस्तान के लिए जो सिक्योरिटी इमदाद थी वो बंद करने का ऐलान किया था और कहा था कि उस वक्त तक बंद रहेगी जब तक पाकिस्तान दहशतगर्दी के खात्मे के हवाले से मुकम्मल ताउन नहीं करता। वजीर दिफा ने कहा कि इस हवाले से बात जब की तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान या अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं उस हवाले से नोटिस देना या इमदाद बंद करना ये आगे बढ़ने का रास्ता नहीं है। इस दौरान कुछ मुज़ाकरात की कोई पेशरफ्त हुई है कि दोनों मुल्कों के दरमियान? इस बारे में भी वजीर दिफा से जरूर पूछा गया कि क्या पाकिस्तान को कोई वक्त अमेरिका जा रहा है या अमेरिका से आला हुकाम पाकिस्तान आ रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि फिल वक्त ऐसा कोई इम्कान नहीं है। तमाम गुज़श्ता हफ्ते जब ये इमदाद बंद की गई थी तो पाकिस्तान की वजारत खारजा से जो बयान जारी किया गया था उसमें ये जरूर कहा गया था कि इस हवाले से अमेरिका से राब्ते में है, दोनों मुल्क राब्ते में है और आगे का रास्ते का तयन के लिए भी कुछ बातचीत हो रही है, लेकिन ये किस सतह पर हो रही है और कैसे राब्ते हैं
یہ واضح نہیں ہے اور نہ ہی دونوں طرف سے کچھ اس بارے میں بتایا گیا ہے۔ بہت شکریہ محمد اشتیاق آپ کا۔ تو یہ ہمارے نمائندے تھے اسلام آباد میں محمد اشتیاق، جن سے ہم بات کر رہے تھے کہ پاکستان نے امریکہ کی جانب سے سیکیورٹی امداد معطل کیے جانے کے بعد امریکہ کے ساتھ انٹیلیجنس تعاون روک دیا ہے۔ اور اب کچھ مزید خبریں۔ بلوچستان کے وزیر اعلیٰ نواب ثناء اللہ زہری اپنے عہدے سے مستعفی ہو گئے ہیں اور انہوں نے اپنا استعفیٰ گورنر بلوچستان کو پیش کر دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے اپنا استعفیٰ اپنے خلاف صوبائی اسمبلی میں تحریک عدم اعتماد پیش کیے جانے سے چند گھنٹے قبل دیا ہے۔ ثناء اللہ زہری نے منگل کی دوپہر گورنر بلوچستان محمد خان اچکزئی سے ملاقات کی اور انہیں اپنا استعفیٰ پیش کیا، جسے گورنر نے فوراً منظور کر لیا۔ اس کی تفصیلی رپورٹ بھی کچھ دیر بعد ہم آپ کے لیے پیش کریں گے۔ شمالی کوریا نے آئندہ پڑوسی ملک جنوبی کوریا میں ہونے والے سرمائی اولمپکس کے لیے اپنے کھلاڑی بھیجنے پر آمادگی ظاہر کر دی ہے۔ شمالی کوریا کی جانب سے اولمپکس میں شرکت کا اعلان دونوں ملکوں کے حکام کے درمیان ہونے والی بات چیت کے بعد سامنے آیا ہے۔ دونوں ملکوں کے اعلیٰ حکام کے درمیان ملاقات منگل کو سرحدی گاؤں پانمنجام میں ہوئی، جس میں سرمائی اولمپکس میں شمالی کوریا کی شرکت کا معاملہ زیر غور آیا۔ مذاکرات کے بعد جنوبی کوریا کے نائب وزیر برائے الحاق چن ہائی سنگ نے صحافیوں کو بتایا کہ شمالی کوریا کے وفد نے اولمپکس میں شرکت پر آمادگی ظاہر کی ہے۔ اس ایرانی آئل ٹینکر میں منگل کے روز بھی آگ بھڑک رہی ہے جو 3 روز پہلے چین کے مشرقی ساحل پر ایک چینی مال بردار جہاز سے ٹکرا گیا تھا۔ چینی عہدیداروں نے بتایا ہے کہ سمندر کی طغیانی اور ٹینکر سے نکلنے والے شعلوں کے باعث ہنگامی امدادی جہازوں کے لیے اس کی آگ بجھانے میں دشواری پیدا ہو رہی ہے۔ پانمنجام میں رجسٹرڈ اس ٹینکر کے متعدد گمشدہ عملے کے ارکان کی تلاش بھی جاری ہے۔ چین، جنوبی کوریا اور امریکی بحریہ نے اپنے بحری جہاز اور طیارے تلاش میں معاونت کے لیے بھیج دیے ہیں۔ امریکہ کے سن 2016 کے صدارتی انتخابات میں روسی مداخلت کی تحقیقات کرنے والے خصوصی کونسل نے صدر سے انٹرویو کے امکانات پر بات کے لیے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی قانونی ٹیم سے مذاکرات کیے ہیں۔ دونوں فریقوں نے پچھلے ماہ ملاقات کی، لیکن معاملات سے شناسائی رکھنے والے افراد کے مطابق ممکنہ انٹرویو کے امکانات کی تفصیل طے نہیں ہو سکی۔ وفاقی تحقیقاتی ادارے کے سابق ڈائریکٹر رابرٹ مولر پچھلے کئی ماہ سے یہ تحقیقات کر رہے ہیں، جس کے نتیجے میں 4 افراد پر الزام عائد کیے گئے ہیں، جن میں ٹرمپ مہم کے ایک وقت میں مینیجر پال مینفرٹ اور سابق قومی سلامتی کے مشیر مائیکل فلن شامل ہیں۔ امریکہ کے ایک فوجی ہیلی کاپٹر نے آج پیر کے روز جاپانی جزیرے اوکیناوا کے ایک ہوٹل کی گراؤنڈ پر ہنگامی لینڈنگ کی ہے۔ یہ امریکی جہازوں اور ہیلی کاپٹروں کے متعدد حادثات کے سلسلے کا نیا واقعہ ہے، جس کے نتیجے میں مقامی شہریوں میں وہاں امریکی فوج کی موجودگی کے حوالے سے غم و غصے میں اضافہ ہو گیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی نمائندگی کرتے ہوئے امریکی نائب صدر مائک پینس اردن، مصر اور اسرائیل کا دورہ کریں گے۔ یہ بات پینس کے دفتر سے جاری ہونے والے ایک بیان میں کہی گئی ہے، اور امریکی حکومت ایل سیلویڈور کے تقریباً 2 لاکھ سے اوپر باشندوں کے لیے تحفظ کی وہ توسیعی مہلت معطل کر دے گی جس کے تحت وہ پچھلے تقریباً 2 اشروں سے امریکہ میں رہ رہے تھے۔ یہ تھیں وہ کچھ خبریں اور رپورٹیں جو ہم نے فیس بک لائیو پر آپ کے لیے پیش کی، لیکن ابھی ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا، تو ہمارے ساتھ رہیے۔ اور فیس بک سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔